प्रोग्राम आवाज जरस के सामीन की खिदमत में महमूद अहमद का सलाम व आदाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन, झूठ की एक किस्म नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर झूठ बांधना है। होता क्या है कि बाज लोग बात किसी और की होती है और उसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब करके बयान कर देते हैं कि हदीस में यूं आता है या नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और इसके बाद वो किसी और की कही हुई बात बयान कर देते हैं। बाज लोग नादानी में या बेसमझी में कुछ अक़वाल और हिकमत की बातें, हदीस की बातें कहकर बयान करते हैं। तो खा कोई मुअल्लिम हो, उस्ताद हो, मौलवी हो, कोई भी हो, उसे यह हक हासिल नहीं है कि जिस बात के बारे में उसे यकीन नहीं कि वह हदीस है, उसे हदीस कहकर लोगों तक पहुंचाए। याद रखिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर शदीद वईद बयान फरमाई है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स मुझ पर जानबूझकर झूठ बोले, यानी उसे मालूम है कि ये बात मैंने नहीं कही, और वो उस बात को, उस कौल को मुझसे मंसूब करे और यूं गलत बातों को दीन का हिस्सा बना दिया जाए, तो उसे चाहिए कि वो अपना ठिकाना जहन्नुम में बना दे। ये बहुत बड़ा जुर्म है और इसका अंजाम आग है। ये बात भी मुशाहिदे में आई है कि बाज लोग बगैर कुछ सोचे समझे कह देते कि कुरान हकीम में ये लिखा हुआ है, हालांकि वो नहीं लिखा होता। तो जब तक हमें यकीन ना हो कि कोई बात कुरान हकीम में लिखी है, तो हरगिज नहीं कहना चाहिए कि ये कुरान हकीम में लिखी हुई है। वो तो अल्लाह पर झूठ बांधना हो जाएगा। आपने देखा होगा कि बाज लोग तकल्लुफ में झूठ बोलते हैं। आपको शदीद तरीन भूख है और कोई आपको खाना पेश करता है और आप कहते हैं, नहीं बहुत शुक्रिया, मुझे भूख नहीं है। एक दफा एक शख्स ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इसी किस्म के तकल्लुफ का मुजाहरा किया था, तो आपने इरशाद फरमाया, भूख और झूठ को जमा ना करो, यानी हमारे दीन में झूठे तकल्लुफ की कोई गुंजाइश नहीं है। इस्लाम वो दीन है जो इंसान को हकीकत पसंद बनाता है, सच्चाई को पसंद करता है। हमारे दीन में सच्चाई को ईमान का सबब बताया गया है। असल में झूठ इंसान के दिल में बेचैनी पैदा करता है, शक पैदा करता है, इंसान को परेशान करता है, इंसान को मुजरिम बना देता है। और इसके बरक्स सच्चाई वक्ती तौर पर अगर तल्ख भी हो, नागवार भी हो और मुश्किल भी हो, लेकिन इंसान के दिल में अंजाम कार इत्मीनान पैदा करती है। कुरान हकीम में अहले ईमान को तलकीन की गई है कि वो सच्चे लोगों का साथ दें, इसलिए कि अगर इंसान सच्चे लोगों के साथ होगा तो सच्चाई ही को पसंद करेगा। याद रखिए कि क़यामत के दिन इंसान को उन्हीं लोगों के साथ उठाया जाएगा जिनकी आदत उसे पसंद होती हैं और जिनके साथ वो जिंदगी गुजारता है और जो उसकी सोहबत और कंपनी होती है। सामीन, झूठ की कबाहत और बुराई तो इस कदर ज्यादा है कि मजाक में भी झूठ को पसंद नहीं किया गया, और ऐसा शख्स जो लोगों को महज हंसाने के लिए झूठ बोले, उसे भी नापसंदीदा करार दिया गया है। इसलिए हम पर हमेशा हर हाल में झूठ से परहेज करना लाजिम है। एक हदीस में आता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स इस्लाम के अलावा किसी दूसरे मजहब की जानबूझकर झूठी कसम खाए, मसलन वो ये कहे कि अगर मैं ये काम करूं तो मैं यहूदी हूं, और अगर उसने वो काम कर लिया जिस तरह उसने कहा था तो वो वैसा ही हो जाएगा। यानी कभी भी किसी तरह झूठ का सहारा नहीं लेना चाहिए। इंसान को झूठी गवाही से भी बचना चाहिए, झूठी कसम खाने से भी बचना चाहिए। झूठी गवाही का मतलब क्या है? इंसान किसी की मदद करने के लिए, किसी का साथ देने के लिए उसकी तरफदारी करते हुए गलत बयानी से काम ले। एक हदीस में आता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं तुम्हें बहुत बड़े कबीरा गुनाह के बारे में न बताऊं? सहाबा इकराम ने अर्ज किया, जरूर या रसूल अल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह के साथ शिर्क करना, वालिदैन की नाफरमानी करना। नबी अकरम जब ये बात इरशाद फरमा रहे थे तो उस वक्त आप टेक लगाए हुए थे। आप एकदम सीधे होकर बैठ गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खबरदार झूठी बात, यानी कबीरा गुनाहों में झूठी बात भी शामिल है। आपने बार बार इस जुमले को दोहराया
یہاں تک کہ صحابہ اکرام نے سوچا کہ کاش آپ خاموش ہو جائیں، یعنی اس قدر زیادہ تکرار کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ جھوٹی بات کہنا اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے۔ تو سامعین، قرآن حکیم میں اہل ایمان کی یہ صفت بیان کی گئی ہے کہ کامیاب ہونے والے مومن کون ہیں؟ وہ جو جھوٹ کے گواہ نہیں بنتے، غلط بیانی نہیں کرتے، خواہ متعلقہ لوگ ان کے قریبی رشتہ دار ہوں اور دوست و احباب ہی کیوں نہ ہوں، ان کے پسندیدہ افراد ہی کیوں نہ ہوں، وہ جھوٹی گواہی نہیں دیتے، بات ہمیشہ سچی ہی کرتے ہیں۔ اسی طرح جھوٹی قسم کھانا بھی انسان کے ایمان کے لیے سخت نقصان دہ ہے۔ یہ بات بھی مشاہدے میں آئی ہے کہ کچھ بچوں کو جھوٹ بولنے کی عادت ہو جاتی ہے، تو ان کی اصلاح کیسے کی جائے؟ اس کے لیے سب سے پہلے تو ہمیں عملی نمونہ پیش کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر والدین خود سچائی پر قائم ہیں تو بچے بھی جھوٹ نہیں بولیں گے۔ اصل میں مشکل یہ ہے کہ ہم بچوں کو خود ہی جھوٹ سکھاتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ گھر میں ہیں، کسی کا فون آیا، گھر میں کسی بچے نے فون اٹھا لیا اور آپ سے آ کر کہا کہ فلاں انکل یا آنٹی کا فون ہے۔ اب آپ کسی وجہ سے بات نہیں کرنا چاہتے، آپ بچوں سے کہتے ہیں جاؤ ان سے کہہ دو میں گھر پر نہیں ہوں۔ کوئی دروازے پر آیا، آپ بچوں سے جھوٹ بلواتے ہیں، جاؤ ان سے کہہ دو کہ میں باہر گیا ہوا ہوں۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ انسان پہلے خود اپنے عمل سے ثابت کرے کہ جھوٹ بولنا غلط بات ہے، اور پھر بچوں کو جھوٹ کی قباحت کے بارے میں بتایا جائے تو انشاءاللہ بچے جھوٹ نہیں بولیں گے۔ سامعین، آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض لوگ چھوٹی چھوٹی باتوں پر جھوٹ بولتے ہیں۔ آپ یہ بھی جانتے ہوں گے کہ بر صغیر کے ممالک میں جعلی دستاویزات اور سرٹیفکیٹ بنائے جاتے ہیں، جعلی ڈرائیونگ لائسنس بنوائے جاتے ہیں، جعلی ڈگریاں بنائی جاتی ہیں، جعلی دستخط کروائے جاتے ہیں یا کر دیے جاتے ہیں۔ چھٹی لینے کے لیے جھوٹے میڈیکل سرٹیفکیٹ پیش کیے جاتے ہیں، نوکری حاصل کرنے کے لیے جھوٹے سرٹیفکیٹ بنائے جاتے ہیں۔ اسی طرح کچھ لوگ جعلی ڈاکٹرز ہوتے ہیں، مثلا نرسنگ کا کورس کیا ہوا ہے اور ڈاکٹر کا بورڈ لگا دیا۔ بر صغیر کے معاشرے میں عدالتوں میں غلط گواہی اور جھوٹی گواہی دینا بھی بہت عام ہے، اور حدیث کے مطابق کہ جھوٹ برائی کی طرف لے جاتا ہے اور برائی جہنم کی طرف لے جاتی ہے۔ سامعین، کچھ حالات میں جھوٹ بولنے کی اجازت ہے۔ میاں بیوی کے درمیان تعلقات کو خوشگوار رکھنے کے لیے جھوٹ بولا جا سکتا ہے۔ مثال کے طور پر بیوی اپنے شوہر سے کسی وجہ سے ناراض ہے، تو گھر کا کوئی فرد بیوی سے آ کر یہ کہے کہ آپ کے شوہر بہت اداس ہے، وہ کہہ رہے تھے کہ وہ آپ کے بغیر نہیں رہ سکتے، وہ اپنی غلطی پر شرمندہ ہے، حالانکہ شوہر نے اسے ایسی کوئی بات نہیں کہی۔ بیوی اگر اپنے میکے میں کسی مجبور یا ضرورت مند کی مالی امداد کے لیے کوئی رقم دے دے، شوہر اس رقم کے بارے میں پوچھ لے اور بیوی کو یہ محسوس ہو کہ شاید شوہر اس پر ناراض ہوگا، تو اس وقت صورتحال کو بگڑنے سے بچانے کے لیے بیوی جھوٹ بول سکتی ہے، کہہ سکتی ہے کہ وہ رقم میں نے چیریٹی میں دے دی۔ کسی کی اصلاح کے لیے جھوٹ بولا جا سکتا ہے۔ جنگ میں اسلام کی فتح کے لیے جھوٹ بولنے کی اجازت ہے۔ مثال کے طور پر دشمن کو جھانسا دینے کے لیے دروغ گوئی سے کام لیا جا سکتا ہے۔ آپ کی وائف کسی وجہ سے چپ رہتی ہوں، گھر میں 100 طرح کی باتیں ہو ہی جاتی ہیں، اور شوہر اگر وائف سے کہے کہ آج آپ بہت اچھی لگ رہی ہیں، حالانکہ وہ اچھی لگ رہی ہوں یا نہ لگ رہی ہوں، آپ دروغ گوئی سے کام لے رہے ہیں، لیکن وائف کا موڈ اچھا کرنے کے لیے آپ اگر یہ جھوٹ بولیں تو اس کی پرمیشن ہے۔ یہی معاملہ وائف بھی اپنے ہسبینڈ کے ساتھ کر سکتی ہے، تو اس پر اللہ تعالیٰ ناراض نہیں ہوں گے، بلکہ اس کا اجر ملے گا۔ تو جو لوگ جھوٹ کی اس کیٹیگری میں آتے ہیں وہ جھوٹے تصور نہیں کیے جاتے۔ بہرحال جھوٹ بولنا بہت بڑا گناہ ہے، ہمیں ہر حال میں اس سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اور سامعین، ان کلمات کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت بھی اب ختم ہوتا ہے، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آئندہ ملاقات تک کے لیے محمود احمد کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔